और हर पैगंबर ने अपने दौर नबूवत के अंदर इसे मजहब इस्लाम की ही तबलीग फरमाई। पैगंबर तो तब्दील होते रहे मगर मजहब इस्लाम के अंदर अल्लाह ने कोई तब्दीली न फरमाई। उस मजहब इस्लाम मुकम्मल आके फरमाया है सैयदुल अंबिया फखरुल अंबिया मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने। तो जिस मजहब इस्लाम की खातिर अल्लाह ने सिलसिला नबूवत जारी फरमाया है जदो वो मजहब मुकम्मल हो गया तो अल्लाह ने सिलसिला नबूवत भी मुकम्मल फरमाया। अल्लाह करीम ने तमाम अंबिया किराम की मजहब इस्लाम की तालीम व तबलीग और सोहरे मोहम्मद मासूम मखदूम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शरीयत सारे के सारे अंबिया किराम की मेहनत का अल्लाह ने खजाना बना के कुरान मुकद्दस की शक्ल मोहम्मद के दिल से नाजिल फरमा दिया। कुरान पाक के अंदर अक्सर अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम का जो अल्लाह ने जिक्र फरमाया है उन्होंने उसे मजहब इस्लाम ते कीती हुई तबलीग और मेहनत का जिक्र फरमाया। फिर उन अकवाम का भी जिक्र फरमाया है जिन्होंने पैगंबर के मजहब इस्लाम की तबलीग मनिया और जो अल्लाह ने फिर उन्होंने दुनिया और आखरत के अंदर नुसरत और कामयाबी नाल नवाजया है उसका जिक्र भी अल्लाह के कुरान में जिन्हां लोगों ने अल्लाह के पैगंबर के इस मिशन और मजहब को ठुकराया उन्हां की तबाही और बर्बादी और जिल्लत और रुसवाई का भी रब दे कुरान ने खुल के बयान करवाया। इसे मजहब इस्लाम की वजह को पहले नबी के उत्ते ईमान रखण वाले तो लैके अज के दौर के मुसलमान तक कुरान पाक ने मजहब इस्लाम को मनण वाले लोगों का ना ही मुसलमान रखे। अगर किसी ने आदम पैगंबर की शरीयत से ईमान रखे ईसा अलैहि सलातो सलाम की शरीयत ते ईमान रखे है तो हर एक जिसने भी पैगंबर ते ईमान रखे है उसका नाम कुरान ने सिर्फ मुसलमान रखा दूसरा कोई नाम नहीं। क्यों उसकी वजह यह है कि आदम पैगंबर ने भी मजहब इस्लाम बजा मूसा कलीमुल्ला ने भी मजहब इस्लाम बजा ईसा रूहुल्ला ने भी मजहब इस्लाम बजा ये सिलसिला चलदिया चलदिया इन दीन इंद अल्लाह इस्लाम साढ़े सोलह मासूम पैगंबर ने भी आके मजहब इस्लाम ही बजा करवाया लिहाजा इस मजहब के चलने वाले हर फर्द ना अल्लाह के कुरान ने मुसलमान रखे है और कोई ना।
मदीने के अंदर कुछ लोग ऐसे जेड़े डर हकीकत हन यहूदी ते उत्तू उत्तू सोने मोहम्मद पाक दा कलमा पढ़दे उन्हां एक दिन इस बात का इकरार किया आखण लगे आमन्ना वइज़ा लकुल लज़ीन क़ालू आमन्ना असा ईमान ले आए अल्लाह ने फरमाया इन ना आखो जो असा आमन्ना ईमान ले आए लाकिन क़ूलू अस्लमना तुसा आखो जो असा मुहम्मद दे मज़हब तो मन चुके हैं इस्लाम ले आए के ले आ चुके हैं मुसलमान के मतलब अल्लाह फरमाता मुनाफिक दी अंदर दी हालत नु तो मैं अल्लाह पहले ही जानता तुसा जेड़ा आ ना आ मन्ना मैनू पता है कि तुहाडे अंदर ही ईमान है तो चलो कम अज कम तुहाडे अंदर जो खाली है असलम ना बाहरों तो मेरे मोहम्मद की वफादारी करो अमली तौर पे तो मेरे मोहम्मद रसूलुल्लाह दे अहकामात इस्लाम ते अमल वो मेरे अंदर जेड़ा ईमान है तो पता है तुहाडे अंदर जो है वो मैनू कोई पता नहीं तुहाडे मेरे अंदर दी हकीकत कौन जानदा है अल्लाह जानदा है असा जहरी जगह मुसलमाना ने कम करे सारे ता जाहिर हो सी कि बंदा मुसलमान है या काफिर काफराले काम करे सारे तो पता लग रही थी का इस्लाम ना कोई तो इस्लाम वाले काम करे सारे जाहिर हो सी कि बंदा इस दा ताल्लुक है सोने मोहम्मद रसूल तो खैर बाहर सोने मोहम्मद मासूम ने भी आके अपनी उम्मत नो मजहब बयान फरमाया तो कहना अल्लाह खुद भी फरमाता है कि मैं रब का पसंदीदा मजहब और इंसान की फलाह दारैन वास्ते जेड़ा मैं रब ने रस्ता पसंद किया है उहदे नाल इस्लाम है इस इस्लाम के चलन वाले का नाम कुरान ने रखे है मुसलमान के नाम रखे मुसलमान मुसलमान हूँ इस नाम में मुसलमान एदा माना के तर्जमा खुद कुरान फरमाता है कि मुसलमान आखे आखे होंगे समझ रहे हो क्योंकि इस्लाम भी अलग है तो हूँ वो उत्ते ईमान रखने वाले मुसलमान की वजाहत भी तो कौन करे अल्लाह अल्लाह ही करे मुसलमान का मन आम तौर पर तो बस जिस बंदे ने कलमा इस्लाम पढ़ लिया ओके हो गए जिस पढ़ लिया ना ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह वो अपने आप को क्या समझता है मुसलमान मुसलमान का जेड़ा मानना रब दे कुरान ने फरमाया है खुद मोहम्मद करीम को अल्लाह ने बुलवा के वजाहत फरमाई है कौन फरमा दीजिए मेरे पैगंबर इन्नी ओ मेरे तो बेशक मैनू हुक्म देवन अल्लाह कौन जब उसका हुक्म आता है अन अकून अव्वल मुस्लिमीन सब तो पहले मैं मुहम्मद रसूलुल्लाह हां जेड़ा अल्लाह दे हर हुक्म ते अमल करके दिखा सुभान अल्लाह तो मुसलमान का मन ए है जो ओ कहंदे हुक्म दा पाबंद होवे अल्लाह जेड़ा ही अल्लाह का हुक्म आवे मुसलमान उदो तके करे से अमल अल्लाह के रसूल ने फरमाया अन अकून अव्वल सब तो पहले खुद मैं मोहम्मद अल्लाह के हुक्म दोते अमल करके दिखा
ਜਿਹੜਾ ਅਮਲ ਕਰੇ ਅਲ ਮੁਸਲਮੀਨ ਉਸ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹੁਕਮ ਤੇ ਅਮਲ ਨਾ ਕਰੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਚ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਲੋਕੀ ਮਾਨਾ ਹੈ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰ ਤਾਬੇਦਾਰ ਗੁਲਾਮ تو مسلمان ہمیشہ اللہ دے احکامات شریعت دا فرما بردار تابعدار ہوتا غلام ہوتا تے اللہ دے پاک پیغمبر نے آکے سانو جڑے احکامات دا خزانہ نصیب فرمایا ہے او ہے اللہ دا قرآن اللہ دے احکامات دا خزانہ کیڑی کتاب ہے اللہ دا قرآن ادھے وچ سارے اللہ دے حکم ہی ہے نا اللہ دا آرڈر ہی ہے نا ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਹਰ ਹੁਕਮ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਮਜ਼ਹਬ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਕੀ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਉਹ ਸੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸਭ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬੈਠੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਈਮਾਨ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਹੈ ਇੰਜੇ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ تو اللہ دے قرآن نے فرمایا ہے کہ مسلمان وہ ہے جڑا اللہ دے ہر حکم تے کے کرے عمل جدا انج دا عمل پیدا کرے سے اس وقت اللہ وعدہ فرمائیتا ہے کہ یہ مسلمان کدی بھی نہ دنیا دے ذلیل ہو سکتا ہے نہ آخرت دے دے عذاب دے اندر گرفتار ہو سکتا ہے ایہو جیا مسلمان دنیا دے بھی با عزت زندگی بسر کرے سی جدا ساڈے کول سی تے بغیر حساب دے جنت دا داخلہ بھی نصیب فرما اللہ شاہ سارے ہوئے درجہ نصیب فرمائے آمین مگر تھوڑی دیر تو بعد بہت غصہ ہے کہ اللہ شاء اللہ سارے کا درجہ نصیب فرمایا جو پہلے اسلام کو کھول کے دسیے تو صحیح بھائی اسلام بہت ہی گڑی گیا صرف اسلام لکھائی تو نہیں نہ کھلا لا الہ کلمہ صرف پڑھ لیول نال اسلام نہیں گڑی جب تک اس کلمے کے مطابق بندہ عمل کرتا ہے اس واسطے اللہ کریم نے ایک دن ابراہیم علیہ السلام نے بھی فرمایا اذ قال له ربه اسلم ابراہیم علیہ السلام اللہ نے فرمایا اے میرے ابراہیم اسلم ادا اے مانا نہیں ہے کہ اے میرا ابراہیم تو اسلام لیا اللہ دا پیغمبر تھا کہ اسلام دے وچ ہوتا ہے مطلب اے آئی کہ تو اپنے آپ نو حوالے کہندے کر دے تو فرما بردار رہنا ہے تے اک اللہ دا رہنا ہے اپنے آپ نو میں رب دی غلامی دے اندر وقف کر دے اگو اللہ دے پیغمبر نے فرمایا ہے اسلمت لرب العالمین اللہ میں تکدو دا اپنے آپ نو تائیں رب دے حوالے کر چھوڑیا ہے سبحان اللہ مانا ہی نکلا کہ مسلمان کئی دے حوالے ہوتا ہے اللہ ہے بولو اللہ ہے اسے وجہ تو اللہ دے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ نے بھی ساری کائنات دے سامنے اعلان فرمایا ہے قل ان صلاتی و نسکی لوگوں میں محمد کی زندگی دا
एक एक साह जड़ा गुजरदा पै मेरी माल दौलत मेरी जिस्मो जान मैं सारे दे सारे वजूद नू अल्लाह दे हवाले कर छोड़िया है मेरे इस वजूद ते खुशियां या गमियां मसाइब अला जियो जाए वो फैसले करना चाहे कर सकता है मैं मोहम्मद अल्लाह दे हुक्म दा मुकाबला करण दी ताकत नहीं रखदा पैगंबर ने खुद मुसलमान होवण दा मानना ये दस्या है कि बंदा अपने आप नूं कहिंदे हवाले कर दे अल्लाह इस वजह तो अल्लाह दे पाक पैगंबर ने ऐलान फरमाया मैं यबतगी गैरल इस्लाम जेड़ा बंदा मजहबे इस्लाम तो हट के कोई होर मजहब अपनाईंदा है मतलब ये है अल्लाह दे कुरान नूं पसंद नहीं करेंदा मेरे सोहणे मोहम्मद दे सोहणे अमल नूं पसंद नहीं करेंदा फलाई युकबला मैनो तमें अल्लाह करीम ओदे किसे मजहब नूं ही कबूल नहीं करेंदा ओदी जिंदगी दी एक एक हरकत के मैं अल्लाह दे दरबार दे अंदर पसंदीदा अगर होना चाहता है तो ओदे वास्ते मुसलमान होना जरूरी है मुसलमान होण वास्ते मजहब इस्लाम ते ईमान और अमल करके दिखाना जरूरी है जे मेरे मोहम्मद रसूलुल्लाह दे मजहब इस्लाम नूं नहीं कबूल करेंदा तलाई युकबला मैनो ते कोई अमल नो कबूल नहीं करना ओदी जिंदगी नो मैं अल्लाह ने पसंद नहीं करना जेड़ा बंदा अपनी जिंदगी मैं अल्लाह दे दरबार दे अंदर पसंदीदा ते महबूब बनाना चाहता है तो उसनु सब तो पहले कम ओ करने पवने जिन्ना कम्मा नो मैं रब ने पसंद फरमाए سلام دا معنی ہوندا امن سکون سلامتی عزت یعنی اے مذہب اسلام اللہ اس امت نو عزت والا مذہب نصیب کرتا ہے جیڑا اس مذہب چوں نکل گیا او سوائے ذلت تے رب دی لعنت ہور کچھ بھی حاصل نہیں اور اللہ دی بھی ایک صفت ہے الملک القدوس سلام اے سلام کی دی صفت ہے اللہ دی اللہ اس صفت والا اے مذہب نصیب فرمایا ہے اللہ فرماتا جیڑا اس مذہب وچ آ گیا ہے او نو تو جہان دی محل سلام دی نصیب فرما دے تو سب سمجھدار لوگ ہو کلمہ اسلام پڑھ کے مسلمان سڑیندے پئے اپنی امانت دیانت نال دسو اج تہاڈی میری زندگی دے اندر امن سکون سلامتی ہے جی کوئی سکھ دا سہارا لیندے پیا اللہ دا وعدہ تے غلط نہیں ہو سکتا اللہ تے جھوٹ نہیں بولے کہ اللہ ہی جھوٹ بولے گا اللہ کا لا ریب گل کرندا ہے لا ریب حکم فرمائندا ہے اس کی گل لیندا جھوٹ دا تصور بھی پیدا نہیں ہو سکتا اللہ کہے کہ مسلمان میری سلامتی آلا ہے امن آلا ہے سکون آلا ہے مگر آج مسلمان ہو سکون تو ملوم ہوگا اسا اپنے دعوے چ سچے
اللہ سچا ہے مگر مسلمان سچا ہے. اللہ دے قرآن نے فرمایا جیڑا بندہ اندروں باروں سچا مسلمان ہو جائے میں رب دے وعدہ ہے کہ اس بندے نو میں اللہ دنیا تے ذلیل و رسوا ہون نہیں دیندا. جتھے اگر وقت دا بادشاہ وقت دے حاکم تے برادریاں اس دے مخالف کیوں نہ ہو جاویں مگر جے او سچا مسلمان ہوئے. اللہ فرماندا ہے مینوں اپنی قدرت دے کرشمے بھی اگر وکھاونے پے جاویں اوہ تاں میں زہر کر دینا مگر مسلمان بندے نوں میں اللہ ذلیل و رسوا ہوواں. اللہ دے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ نو اللہ نے اس موقع تے چند نوجوان مسلمان دا واقعہ سنایا. جد سوڑے محمد رسول اللہ نو مکے دے اندر برادری اتنے ظلم و ستم کر رہی ہے کہ انہاں نو ہجرت کرن تے مجبور پہ کرے دے جنہاں لوگاں نے سوڑے محمد رسول اللہ تے کلمہ اسلام پڑھ کے مسلمان ہو گئے انہاں لوگاں دے تے بھی کافر تے مشرکین دے ظلم و ستم کرنے شروع کر دیتے حتیٰ کہ دے پاک پیغمبر دی خدمت دے اندر کچھ صحابہ کرام آ کے عرض کرے دے ان یا رسول اللہ کدا اجازت تے سوچ دا سینا کافر نال جہاد کرے سائیں. اللہ دے پاک پیغمبر فرما دے ان ٹھہر جاؤ ٹھہر جاؤ ٹھہر جاؤ کیونکہ اللہ دا پیغمبر کہیں دے حکم دا پابند آئی. اللہ دا پاک پیغمبر فرماتا ہے اجے جہاد دا اللہ والو حکم نہیں ملیا جب تک اللہ آڈر نہ دے او توڑی محمد بھی تو آڈر دے. اللہ دا پیغمبر بھی اللہ دے حکم تو بغیر کوئی فیصلہ بولو تو ویزا نال فیصلے ہو سکتے.